अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में पाकिस्तान में मौजूद एक बहुत ही आलीशान जंगल के बारे में बताऊंगी। जी हाँ, जंगल, वो भी आलीशान। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो ये 1866 की बात है, जब अंग्रेज़ ने इस इलाके में कदम रखे तो उनको उसकी ज़रूरत थी ईंधन की, क्योंकि उस ज़माने में जो रेल के इंजन थे वो भाप से चला करते थे और आपको मालूम है कोयले से भाप बनती थी और कोयला बनाने के लिए लकड़ी चाहिए थी। चुनांचे एक अंग्रेज़ ने 1866 में शजरकारी का आगाज़ किया इस जंगल के लिए, ताकि स्टीम इंजनों के लिए सस्ता ईंधन मिल सके। 1888 में बरतानवी हुक्काम ने फैसला किया कि वो इस जंगल के एक वसी रकबे पर शीशम की लकड़ी उगाएंगे। आज भी, यानी शीशम के दरख्तों से ही तो मिलेगी ना लकड़ी। और आज भी ये जंगल पंजाब की शान बढ़ाने के अलावा कौमी आमदनी में भी अपना हिस्सा डाल रहा है। छांगा मांगा के जंगलात सूबे पंजाब के शहर लाहौर से 70 किलोमीटर के फासले पर, पतोकी से 7 किलोमीटर के फासले पर वाक़ हैं। छांगा मांगा के जंगलात एक बहुत बड़ा इलाका होने की वजह से इसकी एक पूरी तारीख़ है। अब इसके अंदर जब जंगल बना लिया, यानी आगाज़ किया, तो फिर उन्होंने क्या किया कि उसमें एक पार्क भी बनाया और पार्क में वाटर टरबाइन, बच्चों के खेलने के लिए एक वसी एरिया भी मख्तस किया गया। एक खुसूसी ट्रेन भी रखी गई वहाँ पे चलाने के लिए। रखने का मतलब ये है कि चलाई गई। इस ट्रेन में सवार होकर सयाह पूरे जंगल की सैर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक झील भी बनाई गई जिसमें कश्ती की सवारी भी की जा सकती है। लाहौर से 80 किलोमीटर के फासले पर यहाँ के लिए एक रिजॉर्ट भी बनाया गया है, और ताकि वहाँ पे सयाह स्टे करें और एंजॉय कर सकें। यहाँ जो पार्क बनाया गया उसमें जंगली जानवरों को रखा गया और वक्तन फ़वक्तन उसमें इजाफ़ा किया जाता है। जैसे अभी हाल ही में सुना है कि 2000 मुर्गे लाके छोड़े गए हैं बाहर से। इसके अलावा आप उसका देखिए आप कि जब इंसान करना चाहता है तो क्या नहीं करता है। यहाँ पे कितने किस्म के दरख्त हैं, लातादाद किस्म के हैं। फलों के भी हैं, फूलों के भी हैं और लकड़ी भी है, यानी कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं। फिर इसके अलावा यहाँ पर रेशम के कीड़े पाले जाते हैं और काफ़ी तादाद में लोग इस बिज़नेस से वाबस्ता हैं। जो कम से कम एक ख़ानदान 1 लाख रुपए महीना कमा रहा है रेशम के कीड़ों से। और फलदार दरख्त जो हैं वो जंगली जानवरों के खुराक और अफजाइश का बायस हैं। दरख्त भी परिंदों की खुराक देते हैं
اور افزائش کا سبب بھی بنتے ہیں۔ اس جنگل کو قدرتی ماحول دینے کے لیے بہت سارے حسین مقامات بنائے گئے ہیں اندر، اور اس کے اس کا جو نام ہے ایک بہترین سیرگاہ کی، اب چھانگا مانگا جنگل کا تو نام ایک پیچھے چلا گیا ہے، یہ ایک بہترین سیرگاہ کی حیثیت سے پورے ملک میں شہرت کا حامل جنگل ہے۔ قومی پارک میں ہر سال لاکھوں کی تعداد میں سیاح آتے ہیں، جو کہ پاکستان کے زر مبادلہ کا دینے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ سوئمنگ پول ہے، کشتیاں ہیں، جھولا پل ہے، مہتاب محل ہے، مینار پاکستان کا ماڈل ہے، یہاں گراسی پلاٹ ہے، کرکٹ لان ہے، بچوں کا پارک ہے، اوپن شیڈز ہیں اور لاتعداد بینچز لگی ہوئی ہیں۔ رہائش کے لیے ریسٹ ہاؤسز کا بھی مناسب انتظام ہے، اور چھانگا مانگا جنگل کے درمیان سے ایک نہر برانچ لوئر گزرتی ہے۔ اب یہاں پہ درختوں کی کٹائی بھی ہوتی ہے، اور درختوں کی کٹائی ہو کے جاتی کہاں ہے؟ آپ کو معلوم ہے پنجاب میں کتنا بہترین لکڑی کا کام ہوتا ہے۔ چنیوٹ کا جو فرنیچر ہے وہ کراچی تو بہت دور کی چیز ہے، آپ کو سوچئے کہ یہاں پر چنیوٹ کا فرنیچر آتا ہے بحری جہازوں سے کینیڈا میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اعلیٰ ترین فرنیچر آتا ہے۔ یہ اس جگہ کا ایک اعزاز ہے پنجاب کا۔ اگر ہم چاہیں تو ہم کراچی میں بھی یہاں پہ ہے ایک علاقہ گٹر باغیچہ، یہ بھی یہاں کا میرا خیال ہے اعلیٰ ترین پارک یہاں بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے بس ہمت کی ضرورت ہے اور پیسے کی بھی ضرورت ہے۔ ایسے بھی دل والے آتے ہیں، خالی ہم اپنے حاکموں کو بدنام نہیں کریں بلکہ نیک نام حاکموں کا بھی نام لیں۔ یہاں پہ ایسے بھی حاکم آئے ہیں جنہوں نے کراچی کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالا اور بہت اچھے طریقے سے کراچی کو ترقی دی۔ انگریز تو دے کے چلا گیا تھا، لیکن یہاں کے لوگوں نے بھی، بعض لوگوں نے بہت اچھے کام کیے ہیں۔ بس میرا یہی آج کا وہ تھا موضوع، امید ہے پسند آیا ہوگا۔ آپ بھی پنجاب کا پروگرام بنائیے، لاہور کا، وہاں جا کے بی بی پاک دامن کے مزار پہ حاضری دیجیے، پھر یہاں پہ چھانگا مانگا کے جنگل میں جا کے سیر سپاٹے کیجیے اور آ کے مجھے اپنی روزگار لکھیے۔ اور اس کے ساتھ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔ اللہ پاک آپ سب کے گھروں میں چراغ روشن رکھے، آپ کے گھروں میں خوب روزی میں برکت ہو، بچے پڑھیں لکھیں، لائق فائق بنے۔ جن گھروں میں بیٹیاں ہیں شادیوں کے قابل، وہاں شادیاں ہوں اچھے اچھے لڑکوں سے، جن گھروں میں لڑکے ہیں شادی کے قابل، ان کو اچھی بیویاں عطا کیجئے۔ پروردگار عالم آپ سب کو شاد و آباد رکھے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔